अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिन नबिय्यिल अमीनिल मकीनिल करीमिर रऊफ़िर रहीम रब्बिश्शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी व अहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करते हैं कि परवरदिगार आलम हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, और हम शुक्रगुज़ार हैं उस पाक ज़ात के जिसने हमें आज की रोशन सुबह अता फरमाई और हमें अपने फ़ज़ल व करम से रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस लम्हात अपने ज़िक्र व अज़कार के साथ गुज़ारने की तौफ़ीक़ अता फरमाई। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब बख़ैर और आफ़ियत होंगे। आज हम आखिरी अशरे की एक अहम इबादत का ज़िक्र करने जा रहे हैं। वो इबादत कि अगर अल्लाह करीम वो तौफ़ीक़ अता कर दें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ख़ास रज़ा और कुर्बत हमारे शामिल हाल हो सकती है। वो इबादत कौन सी है? एतिकाफ़ की इबादत है। लफ्ज़ एतिकाफ़ का मतलब है दुनिया से कट कर यकसू हो जाना और उस रब की बारगाह में झुक जाना जो मालिक कायनात है, गोशा नशी हो जाना ताकि उसके दरे करम से जुड़ा जाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक आखिरी अशरा रमज़ान का 10 दिन का एतिकाफ़ मसनून है, यानी सुन्नत है। और इस एतिकाफ़ का इतना दर्जा है कि अगर एक शख्स आका अलैहिस्सलाम के फरमान के मुताबिक एक दिन का एतिकाफ़ कर लेता है तो अल्लाह खालिक़ कायनात उसके और जहन्नुम के दरमियान एक खंदक का फ़ासला कायम कर देंगे। और अगर वो खुशनसीब शख्स 10 दिन का एतिकाफ़ करेगा तो आप ख़ुद सोचिए कितनी खंदकों का फ़ासला उसके और दोज़ख के दरमियान कायम कर दिया जाएगा। सुभान अल्लाह। फिर एतिकाफ़ के सिलसिले में अगर पूरी बस्ती में से एक शख्स भी एतिकाफ़ कर ले तो तमाम लोगों से वो एतिकाफ़ की इबादत की ज़िम्मेदारी अदा हो जाती है। लेकिन अगर एक भी शख्स एतिकाफ़ न करे तो फिर पूरी बस्ती उसके लिए जवाबदेह होगी। एतिकाफ़ वो अज़ीम इबादत है कि जब इंसान यकसू होकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए उसकी दहलीज़ के साथ चिमट कर बैठ जाता है, यानी ऐसी गोशा नशीनी करता है कि सिर्फ़ रब हो और उसका वो बंदा या बंदी हो और उसकी बारगाह से इस तरह जुड़े रहें कि 10 दिन तक दुनियादारी को छोड़कर, दुनिया के कामकाज छोड़कर, दुनिया की मसरूफ़ियात को छोड़कर सिर्फ़ एक रब के लिए और रब करीम की रज़ा के लिए वो वक्त गुजारें। आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बनने से पहले यानी बेसत से पहले भी गारे हिरा में एतिकाफ़ की हालत में होते और कितने कितने दिनों तक एतिकाफ़ में वक्त गुजारते। सुभान अल्लाह। फिर आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही नहीं बल्कि तमाम अम्बिया ने एतिकाफ़ किया है। सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम जो 40 दिन और रात कोहे तूर पर गए हैं तो वो भी एतिकाफ़ की हालत थी। आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन और अबाजदाद हत्ता कि आपके दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी गारे हिरा में एतिकाफ़ में जाया करते और कितने कितने दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत में ज़िक्र व अज़कार में यकसू होकर बैठ जाते। दरअसल ये यकसूई इसलिए है कि इंसान जो दुनिया की मसरूफ़ियात में अपने रब के लिए टाइम नहीं निकाल पाता तो यकसू होकर गोशा नशीनी इख्तियार करके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में इतना करीब हो जाए कि फिर बस रब की ज़ात हो और वो बंदा मोमिन हो। सुभान अल्लाह। फिर सुबह व शाम उसके ज़िक्र में, उसकी हम्द व सना में, उसकी इबादत में, तफक्कुर व तदब्बर में, दीन को सीखने में,
دین کو سمجھنے میں، اخلاق کو سیکھنے میں، سمجھنے میں وہ اپنا وقت گزارے تو اللہ رب العزت کی قربت یقیناً اسے نصیب ہوگی۔ معزز سامعین و سامعات، چونکہ آخری عشرہ رمضان وہ مبارک عشرہ ہے کہ جس میں ایک طاق رات لیلۃ القدر بھی ہے، تو یقیناً وہ خوش نصیب جو اعتکاف میں جائے گا، اعتکاف میں بیٹھے گا، گوشہ نشین ہو جائے گا، تو اس کو یہ ایک طاق رات بھی یقیناً نصیب ہو سکتی ہے۔ یہ طاق راتیں 21، 23، 25، 27 اور 29 ہیں، اور ان میں سے ایک رات لیلۃ القدر بھی ہے، وہ ایک رات جو 80,000 سال کی عبادت سے افضل رات ہے۔ اور اگر یہ رات نصیب ہو جائے تو پھر دنیا اور آخرت میں اللہ رب العزت کی رحمت شامل حال ہو جاتی ہے۔ اللہ رب العزت کا وہ بندہ اللہ کا مقرب بن جاتا ہے جو لیلۃ القدر کو پا لے۔ اصل میں لیلۃ القدر کو تلاش کرنے کے لیے یہ اعتکاف کی عبادت بہت ہی مبارک عبادت ہے۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم اکثر اعتکاف میں بیٹھتے، بلکہ اپنے اہل خانہ کو بھی اعتکاف کے لیے حریص کرتے۔ ازواج مطہرات اور صحابیات بھی اعتکاف میں جایا کرتی۔ مردوں کے لیے بہترین جگہ مسجد ہے جہاں پہ وہ اپنی اعتکاف کی جگہ کو مقرر کر کے معتکف ہو سکتے ہیں، اور خواتین کے لیے بہترین جگہ ان کا گھر ہے۔ ہاں، خواتین کے لیے اگر وہ میرڈ ہیں تو اپنے ہسبینڈ سے اجازت لینا ضروری ہے۔ ہاں، اس کے علاوہ وہ امور خانہ داری جیسے سحری ہے، افطاری ہے، یا پھر دیگر امور خانہ داری ہیں، وہ پردے میں رہ کر سر انجام دے سکتی ہیں، اور اس میں کوئی بھی کسی قسم کی ممانعت یا قباحت نہیں ہے۔ آج کل کو تو اعتکاف کا سلسلہ ہی تبدیل کر کے رکھ دیا گیا۔ ہم اعتکاف سمجھتے ہیں کہ لیپ ٹاپ ساتھ لے کر جا رہے ہیں، موبائل ساتھ لے کر جا رہے ہیں تو ویڈیو دیکھیں گے، یا موبائل پہ اپنا وقت گزاریں گے، یا لیپ ٹاپ پہ وقت گزاریں گے، فیس بک پہ، سوشل میڈیا پہ۔ نہیں، یہ اعتکاف نہیں ہے۔ اعتکاف تو یہ ہے کہ آپ دنیا سے کٹ کٹا کر، دنیاوی امور سے کٹ کٹا کر، اور دنیا سے اپنا رابطہ، سلسلہ، ناطہ توڑ کر اس بارگاہ رب العزت کی بارگاہ میں بیٹھ جائیں، اس بارگاہ رب العزت کی بارگاہ میں فقیر بن جائیں۔ جب فقیر چمٹ کر ڈٹ کر بیٹھ جاتا ہے تو بار الہ بلکہ ہر کوئی مالک اپنے آنے والے کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ اگر ہم کاسہ گدائی لے کر اس کی بارگاہ میں گوشہ نشین ہو جائیں گے تو یقیناً اللہ کی نگاہ رحمت ضرور ہم پہ پڑے گی۔ تو دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم آخری عشرہ رمضان میں سب کو اعتکاف کی یہ سعادت نصیب فرمائیں۔ ہاں، اعتکاف 1 منٹ سے 2 منٹ یا 5 منٹ کا بھی ہو سکتا ہے۔ جس طرح آپ نماز پڑھنے کے لیے گئے تو آپ نے نیت کر لی کہ میں اعتکاف کی حالت میں ہوں، تو اگر وہ 2 رکعت نماز بھی ادا کریں گے اور نیت یہ ہوگی تو آپ کو اعتکاف کا ثواب ہی ملے گا۔ اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم ہمیں اعتکاف کی اس عظیم عبادت سے فیض یاب ہونے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ اللہ رب العزت کی رحمت ہم سب کے شامل حال ہو جائے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے، اور چلتے چلتے آپ سے گزارش کریں کہ ہمارے چینل آب کوثر کو ضرور خود بھی سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں، احباب، فیملی ممبرس کو بھی دعوت دیں، تاکہ دین کا پروموٹ کرنے کا کام، دعوت دین کا کام کہیں بھی رکنے نہ پائے، بلکہ آگے ہی بڑھتا چلا جائے، اور ہر سینے میں اسلام کی اور حق کی شمع روشن ہو جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔